बीवी से मुलाकात के बाद एक बयान जारी किया है एक्स अकाउंट के ऊपर, जिनका उनका कहना है कि मेरी मुलाकात मेरी नामज़द मुज़ाकराती टीम से करवाई जाए, जो कि अभी तक नहीं करवाई गई, ताकि मुझे मामलात का सही इल्म हो सके। मैंने साहिबजादा हामिद रज़ा को तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती अमल का तर्जुमान नामज़द किया है। हुकूमत अगर नतीजा खेज़ मुज़ाकरात चाहती हैं तो दो मुतालबात पे फौरी तौर पे अमल होना चाहिए। एक अंडर ट्रायल सियासी कैदियों की रहाई और दूसरा 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर सीनियर तरीन जजेस पर मुश्तमिल जुडिशल कमीशन का क़याम। उन मुतालबात पर अमल दरामद की सूरत में हम सिविल नाफरमानी की तारीख को मौखर कर देंगे, लेकिन मुझे खदशा है कि हुकूमत हमारे 9 मई और 26 नवंबर के तहकीकात के मुतालबे को पस पुश्त डालने की कोशिश करेगी, लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे। मिलिट्री कोर्ट्स के गैर-आईनी फैसलों को मुस्तरद करता हूँ। इन फैसलों की वजह से पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी दुनिया में बदनामी भी हो रही है और ऐसे गैर इंसानी अमल से मुल्क को मुआशी पाबंदियों का सामना भी करना पड़ सकता है। तो ये थे दोनों इतराफ़ के मौक़िफ़ जो आपने सुने। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अख्तियार वली ख़ान, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं अली बुखारी एडवोकेट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, और हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया है सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, जमीयत उलमा इस्लाम से उनका ताल्लुक़ है। अली बुखारी साहब, आपके लीडर के बयान से तो ये लगता है कि सिविल नाफरमानी की तहरीक जो है उन्होंने मौखर नहीं की, लेकिन ये शुरू भी तो नहीं हुई, तो इस बयान से आपको क्या लग रहा है? वैसे तो आप अडियाला जेल गए थे, आपको शायद मुलाकात नहीं करने दी, चंद लोगों को ही रसाई मिली इमरान खान तक, तो क्या लगता है इस बयान से जो इमरान खान ने कहा है कि मौखर नहीं की जाएगी सिविल नाफरमानी की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। मतुल्लाह जान साहब, आज मैं गया था अडियाले जी, उनकी वकला से मुलाकात थी, और आपको पता है कि उनके ऑलमोस्ट हर केस में मैं पिछले 2-2.5 साल से जा रहा था, लेकिन पिछले कोई महीने 2 महीने में जाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही थी, और आज ये हुआ कि अली इजाज़ भुट्टर को और मुझे रोक लिया गया, बाकी लोगों को अंदर जाने दिया गया। बट एनी ये हमारे एक जो लोग अंदर गए थे बाहर आए, तो उन्होंने फिर ये एडवोकेट फैसल चौधरी भी मिले हैं। हाँ जी, वो भी मिले हैं जी, और काजी अनवर साहब थे वो मिले हैं, बैरिस्टर गौर साहब मिले, और हम तो क्या वजह, आपको क्यों रोका गया और दूसरों को क्यों इजाज़त दी गई आपके ख्याल में? ये मतुल्लाह जान साहब, ये वजह तो अब आपको जेल एडमिनिस्ट्रेशन ही बता सकती है, जबकि अली इजाज़ भुट्टर उनके स्पोक्स पर्सन भी हैं इस टाइम, और इंतज़ार समझौता के बाद, और ऑब्वियसली मैं उनका मेन लीडिंग काउंसिल में से लीगल टीम का हिस्सा हूँ, और जो नाम भी पहले दिए गए जेल हुकाम को जिसमें अप्रूवल होती है अली इजाज़ भुट्टर साहब देते हैं, वो सलमान हकीम राजा साहब की परमिशन के बाद उसमें भी दिया गया था, बट समहाउ द अदर नई मुलाकात उन्होंने करने दी, और उसके बाद ये एलामिया मैंने भी देखा, आपने भी देखा खान साहब के ट्वीट से जो एक्स पे आया, प्लस हमें बताया गया कि जी जो हमने पूछा फिर जब लोग बाहर आए वहाँ से, क्योंकि काफ़ी देर हो चुकी थी और हम लोग आगे वापस, तो फिर यही पता चला जो आपने बातें बताई। अब ये बताया ना कि मौखर ना करें, ये सिविल नाफरमानी मौखर शुरू ही नहीं हुई, तो मौखर का क्या? उसकी वजह भी यही थी कि जब हम खान साहब ने सिविल नाफरमानी की तहरीक की कॉल दी थी, और आपको याद हो संडे के लिए, तो उसके बाद हुकूमती बेंच में ये चीज़ आ गई उनकी तरफ से कि जी हम एक फॉर द पर्पज़ ऑफ नेगोशिएशन हम एक कमेटी तश्कील दे रहे हैं, और वो कमेटी उन्होंने तश्कील दी जिसकी वजह से इसको पोस्टपोन किया गया, ख़त्म नहीं किया गया, उस टाइम ही पोस्टपोन का अल्फाज यूज़ किया गया था। उसके बाद कमेटी का एक मीटिंग भी होगी, ऑब्वियसली हमारी जो हमने 5 या 6 दिसंबर को बनाई थी पहले, क्योंकि इनिशिएटिव तो हमने लिया, वैसे तो ये ओरिजिनली तो, और ऑनेस्टली स्पीकिंग हमेशा सिटिंग गवर्नमेंट्स जो पावर कॉरिडोर में बैठी होती हैं, इनिशिएटिव हमेशा वो लेती हैं, क्योंकि अपोजिशन दुनिया की जिस जगह भी हो बड़ी टफ होती हैं। लेकिन शहबाज शरीफ साहब ने तो कह दिया कि उन्होंने भी, देखिए उन्होंने 20-22 दिन जितने भी लगा दिए, पता नहीं किस चीज़ पे सोचने के लिए लगा दिए या इजाजतों के लिए लगा दिए। लेकिन सर वापस ये बताए ना कि अब होगा क्या? क्या इमरान खान साहब इस मुज़ाकराती अमल को सपोर्ट कर रहे हैं? आज की मुलाकातों के बाद क्या आपको तासुर? देखिए इमरान खान साहब तो ऑब्वियसली इसको सपोर्ट कर रहे हैं, रीज़न बीइंग कि इमरान खान साहब ने ही हमारी जो तश्कील
دی کمیٹی وہ عمران خان صاحب نے خود تشکیل دی. ڈیڈ لائن جو دی ہے 2 مطالبات کے لیے, دیکھیں یہ کب تک کی ڈیڈ لائن ہے؟ اب میں 2-3 کوشچنز آپ کے 1 بائی 1 کٹھے ایڈریس کر دیتا ہوں. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ کمیٹی جو ہے مطیع اللہ جان صاحب عمران خان صاحب نے خود تشکیل دی, اور انہوں نے ہمارے سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین احمد رضا صاحب کو اس کا اسپوکس پرسن بھی مقرر کر دیا, اور ان کو یہ اتھارٹی بھی دی کہ وہ جا کے گفتگو کریں. لیکن یہ جو بات کریں گے وہ عمران خان صاحب کو بتائی جائے گی, اندر ان سے ڈسکس کی جائے گی, جو ہونا بھی چاہیے. فار ایگزامپل جیسے نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میں نے, شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ایک کمیٹی تشکیل دے دی, تو کیا اسپیکر صاحب کی انڈر سپرویژن وہ کمیٹی اس قابل ہے کہ وہ کر کے خود ہی ڈیسائیڈ کر دیں؟ نہیں, انہوں نے بھی جا کے تو شہباز شریف صاحب سے کہیں سے پوچھنا پڑے. 2 مطالبات پہ عمل کب تک ہونا ضروری ہے؟ اب یہ 2 مطالبات ہیں. تو یہ 2 مطالبات کیا ہیں مطیع اللہ جان صاحب؟ نمبر 1 کہ ایک فیئر فری ٹرانسپیرنٹ جوڈیشل کمیشن بنے. فار واٹ پرپس؟ کہ یہ جو 9 مئی اور 26 نومبر کے جو واقعات تھے اس کے اوپر کریں. کس کے اوپر کانسٹیٹیوٹ کیا جائے؟ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت اور پاکستان کے سب سے بڑے سینئر ترین ججز, اس میں کون سی کباہت ہے؟ نمبر 1 انصاف آ جائے نا, اگر ہم نے گناہ کیا تو یار ہمیں لٹکا دیں آپ. نمبر 2 چیز یہ ہے کہ جو بے گناہ اسیر ہیں, یار بے گناہ اسیر اگر اندر جیل کی قید کاٹ رہے ہیں تو ان کے لیے اگر خان صاحب کی یہ ایک انہوں نے ایک کوٹیشن ہے یا ایک ان کا یہ پوائنٹ ہے, تو اس میں کون سی غلط بات ہے؟ کیا بے گناہ اسیروں کو باہر نہیں آنا چاہیے؟ کی ڈیڈ لائن ہے کہ نیکسٹ مذاکرات کے سیشن سے پہلے یہ دونوں کام ہونے چاہیے؟ نہیں, میں اس کو جنوری کے کم سے کم اس کا تو نہیں سمجھتا ہوں, کیونکہ میں نے جب بات ہوئی اس میں اپنی جو کمیٹی میں گئے تھے لوگ, ان سے تو پتہ چلا کہ جی گورنمنٹ نے کہا جی کہ آپ ہمیں ریٹن کچھ دیں. تو اوبیسلی 2 تاریخ کو تو وہ اپنا ایجنڈے میں رکھ کے دیں گے کہ یہ ہمارے ایسے. 2 تاریخ کو تو پاسبل نہیں ہے کہ 2 تاریخ کو یہ ہو, اوبیسلی اس سے آگے جائے گی. اور ریزننگ اس کی میں نے آپ کو بتائی ہے کہ جب ابھی کیونکہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہمیں آپ نے جو کچھ بھی کہنا ہے وہ آپ ان ریٹن شیپ میں دیں, تو اوبیسلی 2 تاریخ کو ریٹن شیپ میں دیں گے. درخواست تو نہیں ہوگی جی, میں اس کو درخواست تو نہیں کہتا ہوں, میں اسے کہتا ہوں نیگوسیشن پوائنٹس, ایجنڈا پوائنٹس. دیکھیں ہم تو اوپنلی کہہ رہے ہیں, آپ کے پروگرام میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کون سی ایسے غیر شرعی, غیر اسلامی, غیر قانونی, غیر کانسٹیٹیوشنل ہماری جو چیز تھی وہ ہم نے, لیکن حکومت کی طرف سے کچھ آپ کو لکھ کے نہیں دیا جائے گا. چلیں وہ تو پھر حکومت بااختیار ہے یا نہیں, یہ تو یہ بتائیں گے. چلیں آپ نے اب اختیار کا ذکر کر دیا تو اختیار ولی صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. اختیار ولی صاحب تو کم از کم بااختیار ہیں, یہ تو میں کہہ سکتا ہوں. مگر اختیار صاحب, یہ آپ کو نہیں لگ رہا کہ عمران خان صاحب نے تو شرائط رکھ دی ہیں کہ کمیشن جو ہے بنایا جائے 9 مئی اور 26 نومبر کے اوپر, اور پھر جو سیاسی قیدی ان کو رہا کیا جائے, اور یہ جلدی ہونا ہے اور یہ پہلے ہوگا, تو یہ آپ کو لگ رہا ہے یہ شرائط ہیں یا یہ ایجنڈا ہے؟ تھینک یو ویری مچ مطیع اللہ بھائی. دیکھیں کبھی بھی مذاکرات جب بھی ہوتے ہیں, اگر یہ جنگ کے حالات بھی ہوں تو سب سے پہلے آپ کو ٹروپس وڈرال کرنے پڑتے ہیں, آپ کو بندوق کی نالی نیچے کرنی ہوتی ہے, آپ کو میگزینیں نکالنی ہوتی ہے, آپ مذاکرات کی میز پر آنے سے پہلے ایک ماحول بناتے ہیں. اگر آپ شرائط کے طور پر بیٹھیں گے, پی ٹی آئی کا یہ 1 یا 2 مسئلے نہیں ہیں, یہ ایک 9 مئی جو ہے یہ ایک مسئلہ نہیں ہے, 9 مئی کے 100 الگ اور ہیں, اور وہ ان کو پتہ ہے کہ کیا ہے. اس پہ جب بھی